स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलामु अलैकुम, आदाब। ये बात बताते हुए हमें बेहद खुशी हो रही है कि BBN चैनल ने 1 मिलियन यानी 10 लाख सब्सक्राइबर्स का बड़ा माइलस्टोन पार कर लिया है। ये आपकी मोहब्बतों का फल है कि आपने हमें इतना प्यार दिया। हमने हर मुमकिन कोशिश की है कि सदाकत और सच्चाई पर मुबनी खबरें, हकीकी रिपोर्ट्स और दिलचस्प प्रोग्राम्स के ज़रिए आपको वक्त के साथ साथ आगे बढ़ाते रहे, आपकी नॉलेज में इजाफा करते रहे। 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स के इस संगमेल को पार करने के बाद हमारी जिम्मेदारी मज़ीद बढ़ गई है और हम उम्मीद करते हैं कि हम आगे भी आपको कभी मायूस नहीं करेंगे। इस खुशी के मौके पर BBN चैनल के चेयरमैन और एडिटर इन चीफ मोहम्मद शब्बीर भोजानी सर, मेरे और BBN चैनल की पूरी टीम की जानिब से तमाम यूज़र्स का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाह खैर। आइए अब देखते हैं 24 अक्टूबर की 25 अहम खबरें। इसराइली हमले में हसन नसरल्लाह के जानशीन हाशिम सफ़ीउद्दीन की शहादत की हिज़्बुल्लाह ने कर दी तस्दीक। इसी दरमियान हुआ हैरान कुन इंकशाफ, हाशिम सफ़ीउद्दीन 3 रोज़ तक डटे रहे, दम घुटने से हुई मौत। लेबनानी दारुल हुकूमत बेरूत को इसराइल बना रहा दूसरा गज़ा। बेरूत में 17 मुकामात पर इसराइल की शदीद बमबारी, जनूबी कस्बों पर बरसाए फॉस्फोरस बम, दर्जनों जाँ बहक। इसराइली जंगी जराइम को दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे अल जज़ीरा पर इसराइल का शिकंजा। अल जज़ीरा के 6 सहाफ़ियों पर फ़लस्तीनी अस्करियत पसंद होने का लगाया इल्ज़ाम, उन्हें करार दिया दहशतगर्द। गज़ा में फौरी जंग बंदी और लेबनान की इलाकाई सालिमियत का तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी। मशरिक़ी वस्ता में जारी तबाही पर ब्रिक्स समिट का एलामिया, इसराइल पर जंग बंदी पर जोर। इसराइल को हथियारों की सप्लाई बंद करने की अपील करने वाले फ्रांस के सदर ने अब लेबनान में फौरी जंग बंदी का किया मुतालबा, लेबनान की मदद का किया ऐलान। यमन हदीदा में हौसियों के ठिकानों पर अमेरिकी व बरतानवी जंगी तैयारों की शदीद बमबारी। वहीं खलीज अदन में एक बड़े तिजारती जहाज को निशाना बनाने का हौसियों का ऐलान। तुर्किया में हुआ दहशतगर्दाना हमला, अंकारा में एरोस्पेस कंपनी के कैंपस में धमाके के बाद फायरिंग, 10 अफराद हलाक। कुर्द अस्करियत पसंद ग्रुप पर हमले का इल्ज़ाम। अफ्रीकी मुल्क सूडान में नीम फौजी फोर्सेस और सूडानी मुसल्लह अफवाज में खूनी जंग जारी। सूडानी रियासत गजीरा में एक मस्जिद पर जंगी तैयारों के फिजाई हमले, 31 नमाजी जाँ बहक। हम जंग के नहीं, मुज़ाकिरात और सिफारतकारी के हामी। ब्रिक्स समिट से दुनिया को PM मोदी का पैगाम। वहीं PM मोदी की चीनी सदर शी जिनपिंग से 5 साल में पहली मुलाकात। हमारी सरजमीन में घुस गया है चीन, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने PM मोदी को बनाया निशाना, इल्ज़ाम लगाया हुकूमत कर रही है समझौता, कहा पार्लियामेंट इजलास में उठाएंगे मसला। बुलडोज़र की हालिया कार्रवाइयों के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत करने से सुप्रीम कोर्ट का इनकार, कहा अगर हम इस तरह के मामलात की समाअत शुरू करेंगे तो आ जाएगा सैलाब। माफिया डॉन छोटा राजन की 2001 के मुंबई कत्ल मामले में दी गई उम्र कैद की सज़ा मुअत्तल। मुंबई हाई कोर्ट ने छोटा राजन की जमानत पर रिहाई के अहकामात किए जारी। असम में BJP की जीत को रोकने बाई इलेक्शन नहीं लड़ेगी AIUDF। बदरुद्दीन अजमल ने कहा BJP की जीत के सिलसिले पर रोक लगाना जरूरी। उडरैया में रहना है तो हिंदू बनना होगा। मुसलमानों पर BJP MP के इस मुतनाज़ा बयान पर तेजस्वी यादव पर हम, कहा मुसलमानों पर बुरी नज़र डालने वालों को नतायज का करना होगा सामना। बहरेज एनकाउंटर पर असदुद्दीन ओवैसी ने उठाए सवालात, पूछा यूपी में कानून की हुक्मरानी योगी है या गोली की, कहा 30 ta 35 मुसलमानों के गिराए जा रहे मकानात। यूपी बाई इलेक्शन में तमाम 9 सीटों पर समाजवादी पार्टी उतारेगी अपने उम्मीदवार, कांग्रेस के लीडर करेंगे समाजवादी पार्टी की इंतखाबी तशहीर।
مہاراشٹرا اسمبلی الیکشن MVA میں سیٹوں کی تقسیم پر اتفاق رائے، کانگریس، شیو سینا اور NCP کے درمیان 85 سیٹوں کی تقسیم۔ وائناڈ لوک سبھا الیکشن کے لیے پرینکا گاندھی امیدوار، راہل گاندھی نے کہا وائناڈ کے ہوں گے 2 MP، ہم دونوں مل کر عوام کو تحفظ کے لیے کریں گے کام۔ اڈیشہ اور بنگال میں طوفان دانا ہوا خوفناک، بہار، جھارکھنڈ و آندھرا پردیش تک نظر آئے گا سائیکلونک طوفان کا اثر، 10 لاکھ افراد کو کیمپوں میں کیا گیا منتقل۔ NCP قائد بابا صدیقی قتل کیس میں 14ویں گرفتاری، وہیں سلمان خان سے 5 کروڑ روپے کی مانگ کرنے والے کو بھی پولیس نے کر لیا گرفتار۔ سینٹرل منسٹر بنڈی سنجے کی BRS و کانگریس پر تنقید، دعویٰ کیا سابقہ BRS نے کالیشورم جبکہ موجودہ کانگریس موسی ندی پروجیکٹ کو ATM میں کرنا چاہتی ہے تبدیل۔ عوام اور کسانوں کے لیے جیل جانے کو ہوں تیار، عادل آباد میں KTR کا جلسہ، تلنگانہ کے ہندو مسلم بھائی چارے کو بتایا پارٹی کی ترجیح، کانگریس و BJP کو بتایا ایک ہی سکے کے 2 رخ۔ کسی بھی ایسی ڈھانچے کو نہیں گرائیں گے جس کے پاس درست اجازت نامے ہو، CM ریونت ریڈی کے اس بیان پر ہیڈرا نے کہا ہدایت کی ہوگی پیروی۔ دیوالی کی خوشیوں کے موقع پر حکومت تلنگانہ نے اسکولوں اور کالجوں کے لیے دیوالی کی تعطیل کا کیا اعلان، 31 اکتوبر کو تعطیل دینے اسکول انتظامیہ کو دی ہدایت۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں معمولی کمی، 24 کیرٹ سونے پر 500 روپے کی گراوٹ، قیمت 80,500 روپے، 22 کیرٹ سونا 73,800 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 1,000 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، SIM کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڈا، وڈم گڈا روڈ، اپوزٹ انڈین پیٹرول پمپ، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔